अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्रास टैक्स के साथ एक बार फिर हाजिर खिदमत है। हमारा एग्जिस्टिंग टॉपिक है राइज ऑफ हिंदू ज़ायनिज़्म एंड थ्रेट्स टू पाकिस्तान। आज इस टॉपिक का 8वां प्रोग्राम पेश करने जा रहे हैं। पिछले 7 प्रोग्राम्स में हमने बात की थी इस मसले पर एक हिस्टोरिकल रेफरेंस में, एक तारीखी हवाला पेश किया था। आज हम सोल्यूशंस की बात करेंगे। वी विल टॉक अबाउट द काउंटर मेजर्स टू कंटेन दिस थ्रेट, और ये सब हमारे डिफेंस स्ट्रेटेजिक एक्सपर्ट जनाब जैद हामिद साहब की जबानी। मैं हूँ आपकी होस्ट हिना महराज। प्रोग्राम का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जैद साहब। देखिए ना, हम ये पिछले, जैसे आपने कहा, 7 प्रोग्रामों में हिंदू ज़ायनिज़्म एंड देयर थ्रेट्स टू पाकिस्तान की तारीख हमने डिस्कस की। 9/11 के बाद आज तकरीबन 8 साल होने को आ रहे हैं, 7-8 साल हो चुके हैं। इसके बाद एक दुनिया बदल गई थी। वो तमाम दुनिया जो 9/11 से पहले जो सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन्स थे, यानी वो जो कोल्ड वॉर का एरा खत्म होता है सोवियत इन्वेजन ऑफ अफगानिस्तान के बाद, उसके बाद 90s का जो एरा आता है वो यूनिपोलर वर्ल्ड थी, जिसके अंदर अमेरिकन एक डोमिनेंट फोर्स के तौर पे थे। रूस अपने आप को संभालने की कोशिश कर रहा था। टुकड़े टुकड़े होने के बाद चीन एक नई ताकत के तौर पर उभर रहा था। 9/11 के बाद ये पूरी दुनिया तब्दील हो जाती है। अमेरिकन हाइपर फॉरेन पॉलिसी जो पूरी दुनिया में उन्होंने फोर्स रीपोजिशनिंग शुरू की, अपने आप को रीएडजस्ट करना शुरू किया। इस वक्त दुनिया की 124 मुल्कों और टेरिटरीज में अमेरिकन फोर्सेस मौजूद हैं। वो जो सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव जो हमने डिस्कस किया था कि मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर से होते हुए चीन और रूस को इन्होंने घेरना है। इस सारे मामलात में जो मैदान जंग बना हुआ है वो मुस्लिम दुनिया है, और अमेरिका की इस हाइपर फॉरेन पॉलिसी को, ज़ायनिस्ट की इस हाइपर फॉरेन पॉलिसी को इंडिया एक्सप्लॉइट करना चाह रहा है अपने मकसद के लिए, कि उसके अपने ऑब्जेक्टिव हैं। ये सब हमने पिछले प्रोग्राम में डिस्कस किया था। तो सवाल हमारे पास ये है कि अब पाकिस्तान क्या करे। पिछले 8 साल में इसमें कोई शुबे की बात नहीं है कि पाकिस्तान मजमूई तौर पर दुश्मन से घेरा चला गया है। हमने नुकसानात उठाए हैं, हमारी कौम बिखर गई है, हमारी सियासत मुंतशिर हुई है, हमारी अफगान पॉलिसी डिसइंटीग्रेट हो गई है। पाकिस्तान का मुस्लिम दुनिया में जो इज्जत और वकार और मकाम था उसको धचका लगा है, और पाकिस्तान के लिए जेन्युइन खतरात पैदा हो गए हैं कि जो इस वक्त अगर हमने रेडिकल पॉलिसी शिफ्ट नहीं किया तो हमारी आने वाली नस्लों को बड़ी भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। पिछले 8 साल के दौर में जो सिर्फ पॉजिटिव काम हुआ है वही देखिए, जिस तरीके से 90s की दिहाई में हमने बात की थी कि हुकूमतें इतनी तेजी से बदल रही थी कि मुमकिन नहीं था किसी पॉलिसी का तसलसल। इस वक्त हुकूमत तो नहीं बदली, 8-9 साल से हुकूमत तो वही कायम है, लेकिन इस हुकूमत ने कौम की जज्बात की नुमाइंदगी नहीं की। हर एस्पेक्ट पे पाकिस्तान को नुकसान उठाना पड़ा। हमारी हुकूमत को, जो पिछली 8 साल से हुकूमत यहां रही है, हमने सिर्फ जिस चीज पे बहुत ज्यादा काम किया है, जो कि जिसे अर्ज किया था हमने पहले भी, कोई हुकूमत की 100% बातें बुरी नहीं होती और 100% अच्छी नहीं होती। हम अगर अनबायस्ड होके अच्छाइयां लें और बुराइयों से सबक सीखें तो अच्छा मामला होता है। हमने न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम पर बहुत ज्यादा काम किया है। यानी पिछले 7 और 8 साल के अंदर यह है कि इस वक्त हमारे मिसाइल तकरीबन खित्ते के तमाम, हम ऑलमोस्ट इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल्स इस वक्त हमारे पास अब आ चुके हैं। हमारे न्यूक्लियर वॉरहेड्स, हमारी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, हमारी इनरिचमेंट टेक्नोलॉजी अब अल्लाह के फजल से इतनी डेवलप हो गई है कि हम दुनिया के किसी भी हाई टेक्नोलॉजी मुल्क के साथ एट पार हैं। हमें अल्हम्दुलिल्लाह इस मामले में अब कोई कमजोरी नहीं है। लेकिन सिर्फ न्यूक्लियर वेपन होने से कौमें नहीं हमला करती। रूस के पास भी न्यूक्लियर वेपन थे, रूस के पास वही न्यूक्लियर इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स थे। लेकिन जब कौम का इखलाकी जवाल आया, जब कौम की मोरालिटी पर जवाल आया, उसके नजरियात डिस्टर्ब हुए, उसकी आइडियोलॉजी डिस्टर्ब हुई, उसकी आइडेंटिटी डिस्टर्ब हुई, उसकी शनाख्त को नुकसान पहुंचा, तो फिर वो न्यूक्लियर हथियार काम नहीं आए, उसको नुकसान पहुंचा। लेकिन बहरहाल हम यहां पे इस वक्त की जो बात करने आ रहे हैं कि इस वक्त 9/11 के सिनारियो के बाद और पाकिस्तान को जिस तरीके से इस दुनिया में फोर्स रिपोजिशनिंग तमाम फोर्सेस कर रही हैं, सोवियत ब्लॉक, एससीओ ब्लॉक एक नया निकल आया है, इंडिया अपने रास्ते निकालना चाह रहा है, मुस्लिम दुनिया बिल्कुल बिखर चुकी है, पाकिस्तान एक वाहिद आखिरी चट्टान है उम्मत मुस्लिमा की जो भी अपने पांव पे खड़ी हुई है, लेकिन इससे बड़ी बुरी तरह घेरा तंग किया जा रहा है। हमारे दाखिली दुश्मन भी हैं, हमारे खारजी दुश्मन भी हैं। तो अब हम क्या करें? तो इन मामलात को अब हम इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखिए, जो बात हम करना चाहेंगे यहां पे, हमारे यहां एक बहस छिड़ी हुई है कि पाकिस्तान में फौजी हुकूमत बेहतर है या सियासी हुकूमत बेहतर है। डेमोक्रेसी आ जाएगी तो तमाम मुल्क के मामलात हल हो जाएंगे, या फौजी हुकूमत मुस्तहकम होगी तो उसका मतलब है मुल्क में आइंदा कोई दिक्कत नहीं होगी और फौजी और दिफाई तौर पर मुस्तहकम हो जाएंगे। एक बात देखिए, बजाते खुद ना फौजी हुकूमत बुरी है ना सियासी हुकूमत बुरी है, उनके अमाल बुरे हैं जो वो करते हैं। एक बात हम आपको बताएं, अल्लामा इकबाल अगर इस कौम के
شاعر مشرق بھی ہیں اور حکیم الامت بھی ہیں، تو اس حکیم سے تھوڑا مشورہ لینے میں نقصان کوئی نہیں ہے۔ علامہ اقبال نے ڈیموکریسی کے بارے میں، جو ویسٹرن ڈیموکریسی ہے، اس کے بارے میں علامہ اقبال نے کیا کہا ہے؟ ان کے الفاظ ہیں کہ یہ وہ طریقہ حکومت ہے جس میں انسانوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے۔ علامہ اقبال نے بری طرح ریجیکٹ کیا ہے اس کانسیپٹ کو۔ دیکھیے، اگر چین میں جو حکومت، ڈیموکریسی تو نہیں ہے، وہاں ایک پارٹی کی حکومت ہے، لیکن ایک نظام چل رہا ہے اپنی حکومت کے لیے۔ ایران میں اپنا نظام ہے، روس کا اپنا ایک نظام ہے، سعودی عرب اور بادشاہتوں میں اپنا نظام ہوتا ہے۔ ڈیموکریسی پوری 1400 ہزاروں سالہ انسانی تاریخ میں اور 1400 سالہ مسلم تاریخ میں جس طرح کی ویسٹرن ڈیموکریسی آج یہ مسلم ورلڈ پہ امپورس کرنا چاہ رہے ہیں، یہ 1400 سال میں مسلمانوں نے کبھی بھی اڈاپٹ نہیں کی۔ ہماری فطرت میں، ہمارے خون میں نہیں ہے یہ اس طریقے سے۔ ہمارے ہاں، ہمارے معاشرے میں درجات ہے، ہمارے معاشرے کے اندر ہر ایک انسان جو متقی ہے، جو صالح ہے، وہ ایک گناہگار کے اور ایک ایسے شخص کے جو دین کے نظریات سے ملحد اور مرتد ہے، ان کی رائے برابر نہیں سمجھی جاتی۔ ہمارے ہاں مسلمانوں میں بھی درجات ہے، مسلمان، مومن، متقی، محسن، صالح، شہید، صدیق، یعنی قرآن بھی درجات بتاتا پھر رہا ہے، اہل ایمان میں بھی۔ ہمارے ہاں تزکیۃ الشہود کا مقام ہے، یعنی گواہی قبول نہیں کی جاتی اس شخص کی کہ جو بنیادی طور پہ جھوٹا تصور پروو کر دیا جائے، کرپٹ ہو، چور ہو، جھوٹا ہو، خائن ہو، خیانت کرتا ہو، اس کی گواہی قبول نہیں کی جاتی۔ مغربی معاشرے میں ڈیموکریسی کے پروسیس کے اندر ہر ایک کے ووٹ برابر ہوتے ہیں، اسلامی معاشرے میں نہیں ہوتے۔ علامہ اقبال نے اسی بات کی وجہ سے ایک نیا کانسیپٹ دیا تھا، اس کو اسپرچل ڈیموکریسی کہتے ہیں۔ علامہ اقبال کی کتاب تو اٹھا کے دیکھیے، ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹ ان اسلام، جس میں انہوں نے روحانی جمہوریت کی بات کی ہے۔ روحانی جمہوریت وہ تصور حکومت ہے کہ جس کے اندر عوام کی رائے لی جاتی ہے، لیکن ہر انسان روحانی طور پر اللہ کے آگے جواب دہ ہوتا ہے۔ جہاں مسلمانوں کے مال کو، بیت المال کے مال کو خیانت کے طور پر نہیں سمجھا جاتا، خیانت جس میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک بڑھیا سوال کر سکتی ہے کہ ہم سب کو ایک ایک چادر ملی ہے تو آپ کے وجود پہ 2 چادریں کہاں سے آئیں؟ اور سب سے بڑی بات یہ کہ حکمران وقت ذمہ دار ہوتا ہے یہ ثابت کرنے کے لیے کہ اس کے پاس جو دولت آئی ہے یہ کہاں سے آئی ہے۔ اس کو کسی کو نیب کے پاس جا کے کیس نہیں کرنا پڑتا کہ ثابت کیا جائے اس کے اوپر کس نے دولت کہاں سے کمائی ہے۔ حکمران کی اپنی ذمہ داری ہے کہ ثابت کرے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک بڑھیا سوال کر سکتی تھی کہ 2 چادریں آپ کہاں سے لائے۔ اگر یہ نظام ہے، اس میں بھی کنسنسس تھا، رائے تھی، مشورہ تھا، شورا تھا۔ مسلمانوں کا نظام حکومت مختلف ہے۔ بٹ آپ کے خیال میں پالیٹکس اور ریلیجن کو کیا الگ نہیں ہونا چاہیے، ہم کو الگ نہیں رکھنا چاہیے؟ یہ ہمارے دین اور ہمارے وجود کا حصہ ہے کہ ہماری سیاست میں ہمارا دین ہو۔ علامہ اقبال پھر یہاں کہتے ہیں کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ اگر دین کو سیاست سے جدا کر دیں تو صرف چنگیز خان بچے گا جو قتل و غارت کرتا ہے۔ ہمارے ہاں ملٹری ڈکٹیٹرشپس، جنہیں ملٹری ڈکٹیٹرشپ کہتے ہیں، دیکھیے یہاں کی تاریخ اسلام میں جتنے ہمارے بڑے بڑے ہیرو گزر کے گئے، صلاح الدین ایوبی ہوں، سلطان محمد فاتح ہوں، ٹیپو سلطان ہوں، ظاہراً تو اگر آج کی ڈیفینیشن سے دیکھیں تو وہ ڈکٹیٹرز تھے، لیکن انہوں نے امت مسلمہ کی جو خدمت کی، جو کام کیا۔ آج کل کے ہمارے جو فوجی حکمران گزرے ہیں وہ ان کے مقابلے پہ نہیں ہیں، بالکل اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ اسی طرح نہیں ہے جس طرح ہماری جمہوریت اس مقام پہ نہیں ہے جس طرح ہمارے پہلے گزرنے والے حکمران گزر کے گئے۔ ہماری قوم کو یہ سمجھنا پڑے گا، آبجیکٹو ڈیفائن کریں۔ آبجیکٹو یہ ہے کہ فلاح امت کے لیے، امت کی فلاح کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے کوئی بھی حکمران ہو، کوئی بھی نظام حکومت ہو، واٹ میٹرز از کہ کیا ہمارے یہ آبجیکٹو، ہماری عزت اور آبرو کی حفاظت کون کر رہا ہے۔ ہمارے اس وقت جو خطرات ہیں آس پاس، جو ہمارا ملک آزاد اس لیے بھی نہیں ہے کہ ہم اپنا سیاسی تصور بھی خود قائم نہیں کر سکتے۔ جب آج حکومت سازی کی بات پاکستان میں ہو رہی ہے، کتنا براہ راست دخل ہے امریکہ کا اس میں، کتنا براہ راست دخل ہے غیر ملکی طاقتوں کا۔ کہاں فری اینڈ فیئر الیکشن ہے؟ جس طرح 1971 کے الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں تھے، انڈیا نے دخل دے کے پوری بساط تبدیل کر دی۔ یہ کہنے کی بات ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرا دیے جائے، جمہوریت ہو جائے تو ملک کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ فری اینڈ فیئر الیکشن وہاں کارآمد ہوتے ہیں جب باہر کے ممالک دخل نہ دے رہے ہوں۔ ہمارے ملک میں شدید دخل